हिंदुओं की जब शादी होती है तो लड़कियों में अक्सर यही होता है कि जब उनकी कोई भी रस्म हो तो वो लड्डू मिठाई वगैरह जो भी होता है वो एक थाल लेकर, परात लेकर, डिश लेकर वो मंदिर में जाते हैं और अपने कलाम पढ़ के वहाँ से आधे लड्डू देते हैं अपने ससुराल वालों को, लड़की वाले के, और आधे लड्डू देते हैं मायके वालों को। तो इसी तरह ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने हुजरे में तशरीफ़ फरमा थे तो देखा कि चंद लड़कियां ढोलकी बजाते हुए हाथ में लड्डू का डिश लिए हुए मंदिर की तरफ जा रही थी। तो ख्वाजा साहब ने देखकर हैरान रह गए और उनके पीछे पीछे चल दिए कि ये क्या करने वाले हैं। तो जब देखा ख्वाजा साहब ने तो वो मंदिर में जाकर अपने वो ढोलकी बजाकर अपने गीत भी गा रही थी और वो जो लड़की थी दुल्हन वो कह रही थी कि भगवान लड्डू खाओ। तो एक दो बार कहा तो ख्वाजा साहब को गुस्सा आया कि ख्वाजा साहब ने फरमाया भगवान तू लड्डू क्यों नहीं खाता, लड्डू खा। तो अल्लाह का हुक्म था, ख्वाजा साहब का हुक्म था, अल्लाह पाक के फजल से वो भगवान ने सारे के सारे लड्डू खा लिए। वो खुशी खुशी जब वापस आई तो उसने कहा जी लड्डू कहाँ हैं? लड़कियों ने पूछा, उन्होंने कहा जी भगवान ने खा लिए। बड़े हैरान रह गए, कहते हैं आज तक भगवान ने कभी लड्डू खाए नहीं है, तुम झूठ बोलती हो। वापस गए घर, लड़की के ससुराल वालों ने बहुत बुरा भला कहा, बदचलन कहा, सब कुछ कहा कि आज तक कोई ऐसा वाक़या नहीं पेश आया कि भगवान लड्डू खाए, तुम झूठ बोलती हो, हम रिश्ता नहीं करते। लिहाजा कुछ बड़े उनके समझदार भी बैठे थे, उन्होंने कहा जी अगर ये झूठ है या सच है, एक परात और डिश लड्डुओं का और लेके जाएं और इनके साथ चलते हैं, देखते हैं कि ये लड्डू खाते हैं या नहीं। चुनाचे ठीक इसी तरह दोबारा उनके हाथ में लड्डू का डिश दिया गया और वैसे ही रूटीन के मुताबिक ढोलकी बजाते हुए अपने गीत गाते हुए मंदिर में आए। तो वो भगवान को कहने लगी भगवान लड्डू खाओ, भगवान लड्डू खाओ। वो बुत था पत्थर का, कहाँ लड्डू खाता था, वो तो ख्वाजा साहब के नजर करम थी। तो जब लड़की ने देखा कि ये लड्डू नहीं खा रहा, कहती भगवान मेरी लाज रख ले, लड्डू खा ले, लेकिन फिर भी नहीं खा रहा। तो लड़की ने जब पीछे मुड़कर देखा, ख्वाजा साहब के पाँव पकड़ लिए, कहते बाबा जी मेरी इज्जत का सवाल है, तो इसको कहो लड्डू खा ले। तो ख्वाजा साहब ने कहा ओए तुझे सुनाई नहीं देता, एक लड़की कह रही है कि लड्डू खा, पहले एक परात खा गया है, अब क्यों नहीं खा रहा? भगवान ने लड्डू खा लिए। तो वो जब साहब ने देखा तो वो सब के सब मुसलमान हो गए। तो यही खबर जब उनके जो सरबराह थे पृथ्वीराज, हिंदुओं का जो सरदार था, उनके पास पहुंची, बादशाह था कि एक बाबा है जो अपने क्या कहते हैं अपने करिश्मे से, अपनी करामात से लोगों को मुसलमान कर रहा है। तो उसने कहा जी बाबा जी पर पहरा लगा दो। वहाँ पर एक समंदर था जहाँ पे ख्वाजा साहब वज़ू फरमाते थे और नमाज भी अदा करते थे। तो ख्वाजा साहब ने उधर पहरा लगवा दिया कि वहाँ यहाँ से ख्वाजा साहब को वज़ू ना करने दिया जाए। पूरी फ़ौज उन्होंने खड़ी कर दी, तैनात कर दी। तो जैसे ही असर का वक्त हुआ, ख्वाजा साहब ने हाथ में लोटा लिया और समंदर की तरफ चल दिए। पूरी फ़ौज अलर्ट थी। उन्होंने कहा जी अलर्ट हो जाएं, ख्वाजा साहब बाबा जी को यहाँ से एक बूंद पानी की नहीं मिलनी चाहिए, फिर देखते हैं ये क्या करता है। तो बाबा जी ने कहा जी, वो पूछने लगे फौजी, पुलिस उनकी जो सिक्योरिटी थी, उन्होंने पूछा बाबा जी यहाँ आप कहाँ क्या करने आए हैं? कहता बेटा बस एक लोटा पानी का लेना है, वज़ू करके मैंने अपने खुदा की इबादत करनी है जैसे आप भगवान की इबादत करते हो। तो कहता जी नहीं, पृथ्वीराज का हुक्म है कि आपको यहाँ से पानी नहीं दिया जाएगा। ख्वाजा साहब खामोश वापस चले गए। उन्होंने कहा जी ये कैसा बाबा है जो बहस भी नहीं कर रहा, हमारे एक कहने पर वापस चला गया है, हैरत है। तो बाबा जी गए और उसी भगवान के पास तो अपना जूता उतारा और फरमाया, कहता खाने के लिए तो 3 डिश लड्डू के खा गया,
اب تو ایک لوٹا پانی کا بھر کے لائے گا ورنہ تیری خیر نہیں۔ خواجہ صاحب نے جوتا اتارا، اس بھگوان کے سر پہ مارا، بھگوان چلا آگے آگے، بھگوان پیچھے، خواجہ صاحب جوتا مارتے ہوئے، لوٹا بھگوان کے ہاتھ میں۔ جب ان کی سیکیورٹی نے دیکھا تو اس نے اپنے کیا کمانڈر کو کہتے سر جی غضب ہو گیا۔ کہتے کیا ہوا؟ کہتے وہ دیکھو بابا جی آ رہے ہیں اور بھگوان کو مارتے ہوئے آ رہے ہیں، بھگوان بھی ساتھ آ رہے ہیں۔ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب دیکھا تو انہوں نے کہا جی پانی لینا ہے میں نے۔ وہ بھگوان گیا، جب اس نے لوٹا سمندر میں ڈالا، خواجہ صاحب نے نظر کرم فرمائی، وہ سارا سمندر کا پانی ایک لوٹے میں آ گیا، سمندر خشک۔ واپس چلے گئے، انہوں نے اپنا وضو فرمایا، عبادت کی۔ تو جب یہ پرتھوی راج کی طرف ان کی سیکیورٹی واپس گئی، انہوں نے کہا جی میں نے پہرا لگوایا تھا۔ انہوں نے کہا جی پہرا کس چیز کا؟ جب پانی موجود نہیں ہے۔ ان کا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جی بابا ایسے آئے اور ہمارے بھگوان کو مارتے ہوئے پانی بھی ساتھ لے گئے ایک لوٹے میں۔ ان کا ہاؤ از پاسبل، یہ ممکن ہے کہ ایک لوٹے میں سمندر کا پانی آ جائے؟ تو آپ کے ذہن میں بھی یہی سوال ہوگا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک سمندر کا پانی ایک لوٹے میں آ جائے؟ تو میں آپ کو ایک بات مثال ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں کہ ایک کمپیوٹر ہے، اتنی سی اس کی ہارڈ ڈسک، اگر پوری دنیا کا ڈیٹا آپ اس میں سما سکتے ہیں تو ولی اللہ کی اتنی شان ہے کہ وہ ایک لوٹے میں پورا سمندر کا پانی بھی ڈال سکتے ہیں۔ جب ان کو پانی نہیں ملا تو وہ سبھی رونے لگے۔ انہوں نے کہا جی اب کیا کیا جائے؟ ان کا اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو رلاتے ہوئے بابا جی کے پاس لے جائیں، کیونکہ وہ بچوں پر بہت ترس کرتے ہیں۔ یہ جو ولی اللہ ہوتے ہیں یہ لوگوں کو بچوں پر بہت ترس کرتے ہیں۔ تو جب بچے روتے ہوئے گزرنے لگے تو بابا جی نے پوچھا بیٹا کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی پانی نہیں ہے، پانی تو وہی تھا جو آپ لے گئے۔ خواجہ صاحب نے کہا اچھا ٹھیک ہے، چلو آؤ میں آپ کو پانی دیتا ہوں۔ خواجہ صاحب نے وہی لوٹا اپنا اٹھایا اور سمندر میں جا کر ایسے الٹا دیا۔ جیسے الٹایا تو خواجہ صاحب کی نظر کرم ہوئی اللہ پاک کی رحمت سے، وہ سارے کا سارا سمندر پھر سے شروع ہو گیا۔ تو ناظرین کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک کے جو ولی ہیں، بزرگ ہیں، اللہ پاک کے نیک بندے ہیں، اللہ پاک ان کو ایسی طاقت عطا فرماتا ہے کہ وہ اپنے ہی رب کی کرم نوازی سے اپنے ارد گرد کے جو ہندو ہیں ان کو مسلمان کیا جا سکے اور اپنے اسلام کا بول بالا فرما سکے۔ کیونکہ خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پتہ نہیں، مجھے نہیں علم کہ انہوں نے کتنے مسلمان کیے، کتنے لاکھوں کی تعداد میں، اور آج بھی ان کا مزار انڈیا میں موجود ہے۔ امید کرتا ہوں یہ قصہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر کے شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائیے گا۔ آنے والی ویڈیو تک محمد اظہار پریمی کو دیجیے اجازت، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ہم وطنوں کا خوب سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔